अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुकार और मैं हूं आपके साथ अनीला ज़का। आज मैं मौजूद हूं चुनिया में, जहां पर एक 22 साला लड़की को उसके घर वालों ने गैरत के नाम पे बेदर्दी से कत्ल कर दिया। जी हां, वो 22 साला अनम जो इस वक्त सब इंस्पेक्टर के ज्वाइनिंग लेटर को ले चुकी थी, अनकरीब पुलिस डिपार्टमेंट को ज्वाइन करने वाली थी, वो महज एक शख्स से निकाह करना चाहती थी जिसको बुनियाद बनाकर उसे गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया गया। इस वक्त इस कत्ल का जिम्मा उसके भाई ने अपने सर पे ले लिया। मैं जिस घर के बाहर मौजूद हूँ, ये है वो मक्तलगाह जहाँ पे अनम को पहले तशद्दुद का निशाना बनाया जाता रहा, उसके बाद उसके जिस्म की हड्डियाँ तोड़ी गईं और फिर उसे बेदर्दी से कत्ल करके उसके मुंह में तेजाब डाल दिया गया। जो कुछ उसके साथ हुआ उसका जिम्मेदार इस वक्त जो मुल्जिम पुलिस ने गिरफ्तार किया है, मेरी अपनी इन्वेस्टिगेशन ये कहती है कि वो सिर्फ कत्ल अपने सर पे ले रहा है, वो खुद अपने घर वालों को बचा रहा है क्योंकि वो उस दिन इस घर में मौजूद ही नहीं था। अनम को कत्ल करने में अनम की अपनी वालिदा, बहन और वालिद का किरदार है। वो किस हद तक शामिल हैं और जो मुल्जिम गिरफ्तार है वो क्यों बचा रहा है अपने तमाम अहले खाना को, आइए आज के प्रोग्राम में आपको दिखाते हैं। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? बिलाल। अच्छा बिलाल, आपके घर के बिल्कुल साथ वाला घर है जिन्होंने अपनी बेटी मारी है जी। कोई उस घर से आवाजें वगैरह सुनाई दी थी आप लोगों को कुछ दिन से? आवाजें वगैरह कुछ भी नहीं, बस मोहल्ले को पता था ये वाक़े हो रहे हैं। कैसे हो रहे हैं, क्या पता था? यानी कि मैं तो खुद 8 मुहर्रम को लाहौर से आया था। अच्छा। तो बस उस दिन ये हुआ था कि मैं घर में सोया हुआ था तो उसकी मम्मा सुबह सुबह ढूंढ रही थी। अच्छा। तो वो घर आई हैं तो उन्होंने पूछा भी ये लड़की है जो आपके घर तो नहीं आई? तो घर वालों ने कहा नहीं बस। तो रीजन बिहाइंड क्या थी कि वो शादी करना चाहती थी कहीं पे और ये मानते नहीं थे? रीजन यही फिलहाल सामने आ रहा है। अच्छा। कभी चीखो पुकार की पहले आवाज आई इनके घर से? कभी नहीं ऐसे आई थी। अच्छा। बच्ची वैसे कैसे थी? अंदर बहुत अच्छी लड़की थी, हाफिज़े कुरान थी। अच्छा। महफिल मिलाद में कहीं भी जाना हो तो वो ही जाती थी, बहुत ही अच्छी लड़की थी। और ये जो इसका भाई है ये किस किरदार का मालिक था जिसने कत्ल किया? वो इधर रहता नहीं था, वो बस अपने काम पे ज्यादातर होता था। अच्छा, ये जिस दिन मर्डर हुआ उस दिन इलाके में ज़ाहिर पता तो चला कि बच्ची इनकी डेथ हो गई है। इन लोगों ने क्या बताया सबसे पहले कि बच्ची को क्या हुआ है? इन्होंने रिपोर्ट यही की है कि हमें सीढ़ियों से गिरी है। सीढ़ियों से गिरी है बेटी हमारी। इन्होंने ये नहीं बताया कि हमने रात की मार दी हुई है? जी, ये नहीं बताया। तो 11 बजे मोहल्लेदारों को पता चला है तो फिर अवाम वगैरह आना शुरू हो आपकी वालदा वगैरह कोई गई होंगी इनके घर, उन्होंने क्या देखा, कुछ बताया आप लोगों को? बस ये डेड बॉडी पड़ी थी, बिल्कुल सारे जिस्म ढका हुआ था, बस ये चेहरा नजर आ रहा था हल्का सा। अच्छा। और उस पे चेहरे पे कोई निशान प्रॉपर नहीं नजर आ रहा? नहीं, प्रॉपर नहीं नजर आ रहे थे। ठीक। अच्छा, उसके वालिद कैसे थे? आप लोगों में उठना बैठना आपके वालिदैन के साथ? वालिद साहब उनके ऐसे थे कि बस कभी काम पे चले जाते हैं, कभी घर में, कभी काम पे। बच्ची पढ़ी लिखी भी थी? बच्ची माशाल्लाह उसके सब इंस्पेक्टर के लेटर पड़ा उनके घर। अच्छा। अल्लाह अल्लाह। नाजरीन, सब इंस्पेक्टर की अपॉइंटमेंट का लेटर आ चुका है। लड़की क्वालिफाइड है, पढ़ी लिखी है, हाफिज़े कुरान है, 22 साल उम्र है और उस बदबख्त भाई ने और बाप ने जो उसके साथ किया वो सब आपके सामने है। आगे चलते हैं, आपको दिखाते हैं। अनम नाम की बच्ची थी, उसकी खाला बनी हुई। आपसे बेहतर तो उसका दर्द कोई नहीं समझ सकता और यकीनन मेरी तरफ से सल्यूट है आपको कि आप माँ नहीं बनी लेकिन आप माँ बन रही थी उसकी। हुआ क्या था, कुछ बता सकती हैं? उसकी जान नहीं बचा सकी। हुआ क्या था? मैं उसके इंसाफ के लिए लड़ रही हूँ ना, क्या हुआ था मुझे बताइए आप। काफी कोशिश की थी उसको बचाने के लिए, बस वो शादी करना चाहती थी। किससे करना चाहती? कोई जुर्म नहीं है, निकाह करना कोई जुर्म नहीं है और वो माशाल्लाह पढ़ी लिखी थी। हाँ। तो ये कब से मारपीट कर रहे थे उसके साथ? उसने आपको क्या बताया? 3 माह हो गए मुझे ना, जुमे वाले दिन से ही पता चला कि क्या मसला है। अच्छा, क्या हुआ? जुमे वाले दिन मैं ना इधर बाहर निकली हूँ। हाँ। तो मेरी बेटी उधर पढ़ने जाती है अनम के पास। अनम के पास कुरान पाक भी उसके पास ही पढ़ा है, तो स्कूल का भी उसके पास, दूर नहीं भेजती थी कि बड़ी है तो उसके पास ही जाती थी। तो मैं बाहर निकली हूँ, कहती है जाओ मम्मा पूछ के आओ क्यों मुझे वापस भेज दिया। आप ही की मम्मा आई थी, कहती थी कि आपने आज पढ़ने नहीं आना। तो मैं कहा चलो मैं जाती हूँ। तकरीबन 1 घंटे बाद मैं बाहर निकली हूँ। निकल के तो मैं उधर गई तो मुझे नजर आई है पाँव में जूते नहीं थे। तो मैंने कहा कभी ऐसे निकली ही नहीं है, जूते भी नहीं है, सर पे दुपट्टा भी नहीं है। मैंने जल्दी से अपनी चादर दी है। तो मैंने कहा अनम अनम बेटा क्या हुआ है? आके इधर घर ले आई हूँ। मैंने कहा बेटा क्या है? कहती आंटी मुझे मार रहे हैं घर वाले।
मैंने कहा बेटा तुम्हें क्यों मार रहे हैं? तो मैंने कहा सही मुझे बात बताओ क्यों मारते हैं? 2 माह हो गए मैं जाती हूँ तू रोती है, मुझे बात नहीं बताती, क्यों रोती है? कहती है आंटी मैं शादी करना चाहती हूँ। इजाज़ उसका नाम है, लड़का, वो बेड़ा रहता है। मैंने कहा चलो तू शादी करना चाहती है ना, मैं उसको देखती हूँ, मैं तेरे घर वालों को भी मनाती हूँ। कहती ठीक है। ये कितने दिन पहले की बात है? ये जुमे वाले दिन की उसके बाद हफ्ते को मारा उन्होंने? नहीं, इतवार को मारा। इतवार को मारा। उसके भाई ने मारा है, बाप ने मारा है, किसने मारा? उसकी माँ ने और उसकी बहन ने और उसके बाप ने। भाई नहीं थे। माँ और उसकी बहन वो ही पट्टियाँ पढ़ाती थी अपने मियाँ को। कहती थी इसकी टांगे तोड़ दो, इसकी कमर तोड़ दो, इसको लटा दो, ऐसे कर दो। इस दिन आखिरी दिन इतवार वाले दिन मैं निकली हूँ चाया मसायों का कि आंटी आपको ना अनम आपी बुला रही है। तो मैंने कहा अच्छा मैं आती हूँ। मैं उधर चली गई। अब तक अनम के चेहरे पे कोई निशान, चोटें, कोई चीज़ थी? हाँ मारा हुआ था, ये सारे जख्म थे, ये वाले इधर भी थे, ये सारे जख्म थे। इतने ज्यादा नहीं थे, ये पहले वाले जो 2-3 दिन के थे ना वो ही थे। अच्छा। तो मैं गई हूँ, जाके मैंने ना देखा ना जब, तो मैंने कहा मैंने आपको मना किया था, आपने क्यों मारा है हमको इतना ज़्यादा? मैंने कहा चलो मैं अब ले जाऊँ इसको घर अपने। कहती नहीं आज नहीं जाने देना। मैं कहा नहीं, इसकी बहन आ गई है। मैं वो मुझे पकड़ के ऐसे खड़ी हुई है, उसकी बहन ने, उसने ना कहा कि इसको बाहर छोड़ के आओ। आपका कहा? हाँ, इसको बाहर छोड़ो और इसकी कमर तोड़ो, टांगे तोड़ो, इसको चारपाई पे डालो। उतनी देर तक उसकी बहन ने ना इधर कुछ चीज थापा मारा है, उसकी बाजू ऐसे हो गई है। तो मैंने ना काफ़ी ज़्यादा बर्दाश्त किया और मेरी वो टांगों को पकड़ लिया अनम ने और मेरी इधर से पकड़ा गले पे, तो चादर मेरी उधर गिर गई। इन्होंने मुझे वैसे ही बाहर निकाल दिया। इन्होंने कहा धक्के मारे हैं, बाहर निकल जाओ। कोई भी नहीं देख रहा था, बस आके बोझ सा था। 2 घंटे बाद फिर उसकी मम्मा आई है, कहती है नमना सोई भी है। तो हमने कहा था सोई भी है, तो पता नहीं इसको क्या हुआ है, हमने तो देखा है तो हमें तो डर लग रहा है, आन के देखो। उसकी मम्मा कह रही है ड्रामा कर रही है। जब मैं दौड़ के गई हूँ ना, तो मैं उसकी ना बाजू में बगल में ही बैठ गई, ऐसे लेटी हुई थी। तो मुंह पे ऐसे ज़्यादा कपड़े थे, इधर ज़्यादा रखे हुए थे, खून बह रहा था। तो मैं गई हूँ तो मैं जल्दी से ना मैंने इधर से कपड़े उठाए हैं। तो जब मैंने वो मंज़र देखा तो उसके हैंड देखे काफ़ी वाइट थी। तो जब उसके देखे ज़ख्म देखे, खून बहता देखा, तो मैंने उनको कहा तुमने तो मार दी है ना, इतना जुल्म कर दिया। बाप चला गया मार के। तो दोनों माँ बेटी थी घर। फिर आंटी तुम जाओ नहीं, तुम नहीं जाओ, हमारे पास बैठो, हमें डर लग रहा है इससे। मैंने कहा नहीं मैं नहीं बैठूंगी, अब हमने तो इतना जुल्म कर दिया, मैं तेरे अब्बू को फ़ोन करती हूँ। मैंने फिर उन्होंने ही नंबर मुझे दिया, मैंने फ़ोन किया। कहती है, मैंने कहा भाई वो हमारे घर आई है बाजी, तो घर आओ। अच्छा मैं आ रहा हूँ। ड्रामा कर रहा। मारा अब्बू ने और दोनों माँ बेटी, तीनों ने मारा। भाई ने नहीं मारा? भाई ने। जब वो जुमे वाले दिन आपके पास आई थी उसने क्या बताया था मुझे, कौन कौन मारता है? मेरी बहन मारती है, वो जुल्म करती है। अब्बू को कहती हैं, ये दोनों अब्बू को कहती हैं, अब्बू मारता है, माँ और बहन। भाई नहीं मारते? नहीं भाई नहीं मारते, उसके भाई तीनों ही नहीं मारते थे, अब्बू मारता था। माँ और बहन कहती थी तो अब्बू मार। या अल्लाह, आपने बड़ी हिम्मत हमारे मोहल्ले वाले सभी हम उसकी सपोर्ट कर रहे हैं सारे। तो हमें बस उसको इंसाफ चाहिए। वो ना बच्ची बहुत अच्छी थी, अब मुझे नींद भी नहीं आती घर। वो बड़ी प्यारी थी, मेरी बेटी की उस्ताद थी, बड़ी प्यारी थी। इन माँ बेटियों ने उसके साथ इतना जुल्म किया, वो बड़ी प्यारी थी। अल्लाह आप सबको सब्र दे। वो बड़ी प्यारी थी, अल्लाह आप सबको सब्र दे। मैं उसकी कब्र पे भी नहीं जा सकती, बड़ी प्यारी थी।
अगर आप उसी दिन बस हिम्मत करके नहीं पुलिस को बता देते वो बच जाती। उनकी इज्जत देखती रही, मैंने कहा इनकी इज्जत बच जाए, इन्होंने मुझे हमराज बनाया है, चलो इनकी इज्जत बच जाए। मैंने लोगों को भी डाला है, मैं 4-5 लोग भी लेके गई हूँ, मेरे अब्बू की शॉप है उधर से मैं 4-5 बंदे लेके गई हूँ। एक बंदा पुलिस में है, वो भी आया, उसने प्यार दिया है, उन्होंने कहा वो हक मांग रही है, उसकी शादी कर दो, बच्चा भी अच्छा है। खुद भी उसका लेटर आया हुआ था पुलिस डिपार्टमेंट से तो हाँ जी, ज्वाइनिंग का। वो तो इन्होंने उस दिन भी मारा था, बहुत ज्यादा मारा था उस दिन भी। वो बच्ची मुझे बता लेती थी, कहती थी आंटी बताना नहीं है। अनम जहाँ शादी करना चाहती थी जी वो लड़का, उसको आप जानती हैं? जी जानती हूँ। उन लोगों ने इनके घर रिश्ता कभी भेजा ही नहीं था। नहीं भेजा था भेजा था उन्होंने? हाँ जी भेजा था। वो ना उन्होंने भेजा भी था, ये गालियाँ निकालते थे, उसके साथ शादी नहीं करना चाहते थे, कहते थे कि वो गरीब है, वो अच्छी फैमिली नहीं है, अच्छा। इस वजह से शादी नहीं करना चाहते थे। हमने कहा एक दफ़ा आप कर दो, जैसे मर्जी है आप ना इसको घर गुर्बत है तो उसकी बुलाना। किस्मत हाँ है। जी उसकी किस्मत है, आप ना आने देना इसको। वो रिश्तेदार है इनके। हाँ जी आपकी बात हुई उस लड़के से कभी? हाँ जी मेरी बात एक दिन ही हुई है, वो भी हमने उनको बताया कि अनम ना हम उसके साथ बात कर रहे हैं तो हम उसको देख लें, कहते देख लो, पर शादी हमें इन्होंने डील यही किया था कि शादी करेंगे, तो फिर बाद में मुकर गए, अनम के सामने मुकर गए थे। लड़के ने आपसे बात की? हाँ उसने जी, क्या कहा आपको? उसने कहा मैं शादी आंटी करूँगा और ना 8 दिन मुझे दे दो, 8 दिन के बाद ना मैं अपने माँ बाप को भेजूंगा। अच्छा हाँ जी मैं लड़का शादी यानी करूँगा। तैयार था और वो हाँ पहले जी। भेज भी चुका था? पहले भेज चुका था। इन्होंने गालियाँ निकाली थी कि हमारे घर नहीं आना। उसकी बहन भी आई थी रिश्ता लेके, तो इन्होंने शादी नहीं उसकी की उसके साथ। वो शादी करना चाहती थी जस्ट कि वो निकल के नहीं गई थी। ये जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं ना उसके ऊपर, उसकी ज़ात के ऊपर, वो कुरान की हाफ़िज़े कुरान थी बच्ची, और उसके पास दीन बहुत ज़्यादा था, कुरान पाक पढ़ी हुई थी, बच्चे उधर पढ़ते थे, स्कूल का माशाल्लाह 14वीं की स्टूडेंट थी, बहुत अच्छी बच्ची थी। अल्लाह अल्लाह। अनम इनकी सगी बेटी थी? हाँ जी सगी बेटी थी, पर जुल्म बहुत ज़्यादा किया। ये माँ है, माँ का तो दिल दहल जाता है। ये माँ नहीं थी, माँ तो इतना ज़्यादा कुछ बर्दाश्त कर लेती, ये माँ नहीं थी। अहले इलाका अश्कबार हैं, लेकिन मैं हैरान हूँ उस माँ पे जिसने जन्म दिया। कोई महल्ले उसको तड़प नहीं, उसने अपने हाथ से अपनी जवां बेटी मरवा दी क्योंकि वो शादी करना चाहती थी, वो पढ़ना चाहती थी, कुछ बनना चाहती थी, और उसने उसको बर्बाद कर दिया। ऐसी संगदिल माँ को भी शामिल तफ्तीश होना चाहिए। मैं अपील करूँगी अदालत आलिया से और बाब अख्तियार से कि खुदारा कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। हम कब तक इन नौजवान लड़कियों के कत्ल पे इनके घर वालों को सिर्फ पुकारते रहेंगे कसूरवार हैं? कब सज़ाएं मिलेंगी, कब ये लोग डरेंगे? इस वक्त हमारे साथ SHO साहब मौजूद हैं जिन्होंने मौके पे जाकर तमाम इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट की और अब आगे भी मज़ीद इसका दायरा वसी कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया असलम भट्टी साहब, आपने इंटेरोगेट किया मामले को। ये लोग तदफीन के लिए जा रहे थे, आपको इत्तला कैसी आई पहले तो, और फिर बीच में डेप्थ क्या निकली कि मामला असल में था क्या? ये जी मौरखा 30/7/2023 को मुझे तकरीबन 1 बजे के करीब एक बंदे ने फ़ोन करके बताया कि मोहल्ला जो इधर कैनेडा कॉलोनी है वहाँ पे अनम नाम की लड़की है, 20-22 साल उसकी एज है, उसको उसके घर वालों ने ही कत्ल कर दिया और उसको दफन करने के लिए अब गांव लेके जा रहे हैं। ये किसी अननोन ने इत्तला की? जी अननोन। ठीक है। तो मैंने फ़ौरन जो उस पर रिस्पॉन्ड किया, हमने अपनी गाड़ी को वहाँ पे भिजवाया, तो ये लोग एम्बुलेंस पे लेके उसको जा रहे थे अपने गाँव में। तो जब तक हमें इतला मिली है अपनी डेड बॉडी लेके तो गांव में पहुंच चुके थे, और एम्बुलेंस जो ना डेड बॉडी को वहाँ शिफ्ट करके तो वापस आ रही थी। ठीक है। तो रास्ते में गुस्ल दे चुके थे मैयत को? नहीं, गुस्ल अभी नहीं हुआ था। ठीक है। एम्बुलेंस अभी वापस आ रही थी, रास्ते में हमने एम्बुलेंस वाले को पकड़ा और उससे पूछा कि इस तरह डेड बॉडी को शिफ्ट किया गया है, तो उसने कहा बिल्कुल मैं डेड बॉडी एक गाँव में छोड़ के आऊँ। हमने उसको साथ लिया, उस गाँव में गए हम। जब उधर पहुँचे हैं, डेड बॉडी इन्होंने घर में रखी हुई थी और कह रहे थे, हमने इनसे कहा कि इस तरह ये मर्डर है तो हमें आप डेड बॉडी हमारे हवाले करें, हम उसका एग्ज़ामिन करवाना चाहते हैं। इन्होंने कहा जी हमारा तो अपना इंटरनल मैटर है, घर का कोई ऐसा मर्डर वाला मामला। अच्छा, डिनाई कर गए? फादर ने किया? जी फादर। और कहा कि ऐसा कोई इशू नहीं है, हमारा ये घरेलू मसला, तो आप इसमें दाखिलत नहीं कर सकते।
ہم نے کہا جی ہمیں تو ایک سالڈ سورس سے انفارمیشن ملی ہے، تو اب یہ پولیس ہم ادھر آ گئی ہے، تو اس نے پوری کارروائی کر کے تحقیق کر کے انٹروگیشن کرنی ہے. جو ہم نے ابھی تک انٹیروگیٹ کیا ہے یا انویسٹیگیٹ کیا ہے اس کے مطابق تو گھر والے سارے جو ہے نا، جس میں والدہ، والد اور جو کمپلینٹ ہے مقدمے کا اور جو بھائی ہے، ان تینوں کی انٹینشنز شامل ہیں لڑکی کو مرڈر کرنے میں. ٹھیک ہے. والد بھی تشدد کرتا رہا ہے، بلکہ کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں جس میں یہ ثابت ہو رہا ہے کہ والد بھی لڑکی پہ تشدد کرتا رہا ہے اور 2-3 دنوں سے وہ اس پہ تشدد کر رہے تھے. ٹھیک ہے. لیکن انفارچونیٹلی اگر ٹائم پہ ہمیں اطلاع مل جاتی کسی ذرائع سے تو شاید لڑکی کی جان بچ جاتی یا جو اس کو ریسکیو کیا جا سکتا تھا. لیکن محلے والوں نے یا شاید انہوں نے کہا کہ انٹرنل گھر کا معاملہ ہے، بیٹی کا معاملہ ہے، تو کسی نے ہمیں اطلاع نہیں دی. لیکن جب بات ایک حد سے گزر گئی، لڑکی کو قتل کر دیا گیا، اس کے بعد جرم کو چھپانے کے لیے وہ ڈیڈ باڈی کو لے کے گاؤں میں جا رہے تھے، تو کسی اللہ کے بندے نے تھانے اطلاع دی، ہمت کر لی. ہاں جی. اچھا مجھے اس میں بتائیے گا کہ آپ لوگ ان کے گھر میں بھی گئے ہوں گے جہاں لڑکی کو مارا ہوگا بھائی نے. بچی نے جب ہاتھ پاؤں مارے یا اپنے بھائی کو جب ریزسٹ کیا، کوئی اس کے جسم پہ نشانات، کوئی چیز ایسی؟ دیکھیے یہ لڑکی پہ تشدد ہوا ہے اور اس کے جو ملزمان ہیں وہ تقریباً پولیس کے پاس موجود ہیں، جنہوں نے خود اپنے جرم کا اعتراف کر لیا ہے. جو جائے وقوع نے بھی اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ یہ وقوع ایز اٹ از ہوا ہے جیسے بیان کیا گیا ہے. ڈیڈ باڈی کے چہرے پہ، گردن پہ تشدد کے نشان بروزز تھے. جی تشدد کے نشان تھے. وہ کمرہ ہے جہاں پہ ہوا؟ جی کمرے میں اس کو کیا گیا ہے. اور جو باقی چیزیں ہیں جن میں ریکوری والی بات ہے، جس میں جو آلہ قتل ہے یا جو بھی ایک ڈنڈا ہے لکڑی کا، اس کی ریکوری ابھی فردر باقی ہے. اس میں جو ملزم نشاندہی کرے گا جہاں اس نے وہ چیزیں چھپائی ہوئی ہیں، اس کی نشاندہی بھی وہ چیزیں برآمد کر کے مقدمے میں ان کو کیا جائے گا. ٹھیک. کوئی آپ کو جائے وقوع پہ کوئی دروازہ توڑنے کے نشانات ملے؟ نہیں ایسا کوئی بات سامنے نہیں آئی. ٹھیک ہے. لڑکی اس دوران کبھی گھر سے بھاگی؟ نہیں، کوئی نہیں. کبھی نہیں بھاگی، صرف والدین کو مناتی رہی؟ جی وہ انسسٹ کرتی رہی کہ میں اپنی پسند کی شادی کرانا چاہتی. لڑکی گریجویٹ بھی تھی، پڑھی لکھی تھی اور کافی سمجھدار تھی. تو گھر والوں نے خیر اس لڑکی کو منا کے تو واپس لے آئے شام کو، اور صبح 9-10 بجے کے قریب یہ وقوع ہوا. باقی مزید تفتیش جاری ہے، جیسے ہی تفتیش فائنل ہوگی تو ہم اپنا ویو آپ تک پہنچا دیں. ٹھیک ہے. اس میں 302 کی دفعہ شامل کی گئی، 302 اور 311 بھی لگائی گئی. ٹھیک ہے. انیشل پوسٹ مارٹم رپورٹ میں لڑکی کے دونوں بازو بھی ٹوٹے ہوئے ہیں. جی بازو پہ تشدد آیا اس. ٹھیک ہے. اور ساتھ اس کا گلا دبایا گیا ہے، اور اس کے چہرے کے اوپر یہاں سے جو اس کا چہرہ وہ بھی جی سر پہ بھی چوٹیں ہیں، اور چہرے کے یہ جو ہے پھنس چکا ہوا ہے جیسے کسی چیز سے ہٹ کیا گیا. جی ایسے. ٹھیک. بہت شکریہ اسلم صاحب، جو ڈیٹیلز تھیں آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی. ملزم کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو سناتے ہیں کہ وہ بدبخت کیا کہتا ہے کہ میں نے کیوں کیا. ایک بدبخت بھائی نے محض اس بات پر اپنی بہن کو موت کے گھاٹ اتار دیا کہ وہ کسی سے پسند کی شادی کرنا چاہتی تھی. لڑکی گریجویٹ تھی، عاقل بالغ تھی، جس سے شادی کرنا چاہتی تھی وہ انہی کا رشتہ دار تھا. اس جاہل انسان نے نکاح کو عام کرنے کی بجائے اس کو اتنی بری سزا کیوں دی؟ اسی کی زبان سے سنواتے ہیں. کیا نام ہے تمہارا؟ جوید. کتنی عمر ہے؟ 23. اور بہن کی کتنی تھی؟ وہ 1 سال چھوٹی تھی میرے سے. 22 سال کی تھی. جی. تمہیں اپنی بہن سے محبت نہیں تھی تو نفرت تھی نا. یہ محبت میں نہیں ہوتا. کتنے بہن بھائی ہو؟ 5. کتنی بہنیں ہیں؟ 2. یہ بہن تمہاری پڑھی لکھی بھی تھی؟ جی. ٹھیک ہے. شادی کی عمر بھی ہو چکی تھی؟ جی. جس سے شادی کرنا چاہتی تھی وہ رشتہ دار بھی تھا؟ جی. کیا لڑکا کوئی ایبی شرابی تھا؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں تھا جو کہ میں پتا کر کے گھر کے نام ہے. گھر والے کوئی بھی راضی نہیں تھے کہ اس کی شادی ادھر ہو. اس کی میری والدہ نے اس کے بڑے بھائی کو، لڑکے والے راضی نہیں تھے، وہ رشتہ مانگنے نہ آتے، یہ ایک الگ بات تھی. جی. لڑکے میں عیب تو نہیں تھا نا. یہ تو میں پوچھ رہی ہوں لوگوں سے. میں نے دیکھا نہیں. جی. تم لوگوں نے محض اس بنیاد پر کہ تمہاری گھر کی بیٹی نے گھر میں یہ ذکر کیا کہ میں جس سے شادی کرنا چاہتی ہوں وہ چند دنوں میں شاید رشتہ لے کے آئے یا میری یہ پسند ہے، تم لوگوں نے بغیر سوچے سمجھے اس پر تشدد شروع کر دیا. کس نے کیا تشدد؟ پہلے کس نے مارا؟ پہلے والد صاحب نے 2 دن پہلے مارا تھا. کہ نام کس چیز سے مارا؟ وہ کپڑے دھونے والا چھاپا تھا کہ نام. اچھا. کہاں مارا؟ میں تو اپنی دکان پہ تھا کہ گھر پہ آیا تھا تو آپ ہی کے نام بازو اور کے نام ٹانگے میں، جس سے اس کے دونوں بازو بھی ٹوٹ گئے. ایسا ہی ہوا؟ ابھی اس بات میں تمہیں بتا رہی ہوں کہ اس کے دونوں بازو ٹوٹ چکے ہیں پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق.
जी अभी पर के नाम मुझे नहीं पता जी कि अच्छा, उस दौरान तुम्हारे बाकी भाई कहाँ थे? बाकी भाई दुकान पे थे। ठीक है, ये बात तुम सबको नापसंद थी घर के मर्दों को कि वो जहाँ शादी करना चाहती है हम वहाँ रिश्ता नहीं देंगे? अभी शादी करना चाहते थे पर वालिद साहब ने और मैंने, वालदा ने और काफ़ी मोहल्ले वालों ने आके कहा भी है। मोहल्ले वाले कौन होते हैं तुम लोगों के पर्सनल मामले में दखल देने वाले? क्योंकि वो आप ही की जो से वो बड़ी आप ही फौत होगी उसकी वो सहेली फौत नहीं, कत्ल बोलो। कत्ल तुमने किया जिसे? जी वो कि नाम लेके आई थी, वो मेरी, मैं उनको खाला कहता हूँ, उनको लेके आई थी, उनका नाम आदमी था साथ। उसने आके कहा कि नाम हमने उनसे बात की है, अपने वालिदैन को 1-2 माह का टाइम दें ताकि अबू ने भी। तो 1-2 माह का टाइम देने के लिए तैयार थे ना? जी तो फिर क्या तकलीफ थी? करना तो निकाह चाहती थी ना? जी। हराम रिश्ता तो नहीं रखना चाहती थी, नहीं निकाह करना चाहती थी। जी। दीन ने इजाजत दी है। जी दीन ने निकाह के बारे में क्या कहा है? निकाह को आम करो। निकाह को आम करो। दीन ने इजाजत दी है कि अगर बालिग लड़का या लड़की कहीं शादी करने का कहे तो उनकी रजामंदी जान के कर दी जाए। जी तो फिर भाई तुम किस मजहब पे चल रहे हो? दुनिया के हर मजहब में इजाजत है। जी कानून क्या कहता है? मम्मी कहता है कि शादी कर लें। कर दें। किस उम्र में लड़की की कर दें कि अगर वो कानूनी तौर पर शादी की उम्र के लायक है, 18 साल उसकी उम्र हो चुकी है, तो कानूनी तौर पर आप उसकी शादी कर सकते हैं और वो अपनी मर्जी से भी निकाह कर सकती है। जबकि तुम्हारी बहन ने अपनी मर्जी से कोर्ट मैरिज तो नहीं कर ली थी जाके, नहीं तुम लोगों को ही कहती थी मैंने करनी है। फिर तकरीबन 2-3 मरतबा मैं जो पूछ रही हूँ भाग गई थी। भागने की कोशिश की है। तुम लोगों का वहम है ये। अगर उसने भागना होता तो औरत को 7 पर्दों में भी रख लो, वो भाग जाती है। अभी ये वहम था तुम्हारा। एक दिन भागी है, वो साथ वाले मोहल्ले की पिछली जो गली है हमारी, उसमें जाके ना, जिसको मैं खाला कहता हूँ, उनके घर जाके बैठ गई। भागना होता है ना भाई, तुम मोहल्लेदारों में किसी के घर नहीं बैठती, वो रूठ के बैठ गई होगी तुम लोगों से। भागने का मकसद ये होता है कि वो लड़का कहीं मोटरसाइकिल पे आए, उसको बिठाए और लेके रफू चक्कर हो जाए। ना मैं भागना था तो वो बता के जाती। तो भाई मोहल्ले में ही थी ना? अभी हमको तो नहीं पता, हमारे तो कागजों में तो वो यही हो सकता है माँ को बता के गई हो। नहीं, किसी को नहीं बताया। चलो तुम खाला कहते थे ना उसे, जी जी एतबार था, अपने घर के जाती मसाइल में उसको शामिल भी करते थे। जाती में नहीं, ये जाती मसला था ना जिसमें खाला आई। वो बाद में कि उसे आप ही ले आ गया, 2 महीने का वक्त भी मिल गया, तो क्यों नहीं इंतजार किया 2 महीने? अभी इंतज़ार करने की कोशिश की है, पर कि ना वो फिर उसी के नाम में मिन तरले के बावजूद, उसके पैर पकड़ने के बावजूद, तभी के नाम घर से भागने की कोशिश कर रही थी। तुम गैरतमंद नहीं हो। तुम्हारे लिए तो देखने वाले भी वो अल्फाज पेश कर रहे होंगे जो शायद तुम्हारे कानों तक नहीं पहुंच रहे। तुम जाहिल इंसान हो दीनी तौर पे भी। और जिस औरत ने भागना होता है वो भाग जाती है। तुम्हारी बहन तुम लोगों से इजाजत मांगती रही, तुम लोगों को मनाती रही। पढ़ी लिखी थी वो कॉलेज जाती थी, स्कूल जाती थी, पढ़ी थी ना, तो उस दौरान भाग सकती थी। वो कॉलेज से ही भाग जाती, तुम उसका कुछ नहीं कर सकते थे। कुछ नहीं कर सकते थे ना, तालीमी इदारे से भाग जाती अपने। इसका मतलब है कि उसने नहीं भागना था, वो सिर्फ तुम लोगों को कह रही थी। नाज़रीन, ये वो शख्स है जिसकी बहन इससे, इसके वालिद से, इसके घर वालों से इजाज़त मांगती रही कि मैं निकाह करना चाहती हूँ, खुदारा मेरी शादी कर दीजिए, और उसकी उम्र भी हो चुकी थी। इन लोगों ने अना का मसला बना लिया। पहले बाप ने उसको कपड़े धोने वाले डंडे से बेदर्दी से मारा, जिसको उर्फ़ आम में हम थापा कहते हैं। उसके दोनों बाजू तोड़ दिए। फिर उसने अपने इस बेटे को बुलाया, उसको कई दिन तक कमरे में बंद रखा, उसको टॉर्चर करते रहे। फिर इस जाहिल शख्स ने आके जो कुछ उसके साथ किया वो आपको इसी के मुंह से सुनवाएंगे। हाँ भाई जी, क्या हुआ था उस दिन या उससे 2 दिन पहले? 2 दिन पहले तो कि नाम अबू ने मारा था, वो आपको पहले बताया था। तुम्हारी वालदा कहाँ थी? वालदा की नाम, मैं दुकान में तो वालदा तो घर पे थी जब कि नाम अबू किसी ने नहीं बचाया उसे? मैं भी जिस दिन 2 दिन पहले कि नाम मारा था उस दिन तो अबू ने, अम्मी ने बचाया होगा, मैं तो उधर नहीं था। जिस दिन कि नाम मैं दुकान पे था तो सो नाश्ता करके आया दुकान पे से अबू ने कहा कि यार 1 मिनट घर आ जरा। किस चीज़ की दुकान है तुम्हारी? मेरी मोटरसाइकिल की दुकान है। अच्छा। मैं घर पे गया कि नाम मैं, अबू रो रहा था, अबू कह रहा था यार अपनी बहन को समझा। मैंने समझाने की कोशिश की, मेरे से ना बात करने लगे। मैं मेरे से बात नहीं कर, मैंने कर ली है ना। बाद में अब्बू ने कि नाम मुझे कहा यार इसे मिनतरला करो। मैंने कहा ठीक है यार,
میں نے آپ سے کہی میں آپ ہی جو اگر ابو نے 2 ماہ کا ٹائم مانگا ہے تو انشاءاللہ ٹائم دو تو ہم ضرور آپ کی شادی کریں گے. یہ تم آپ ہی کر کے بات کر رہے تھے ہیں؟ اس ٹائم آپ ہی کر رہا تھا وہ. جب کہ نام نہیں مانی اونچی اونچی چلانے لگ گئی. جب میں نے کہ نام آپ ہی کا گلا پکڑ کے دبایا اور اس کے سر پہ دوپٹہ تھا, اس کے سر سے دوپٹے کے ساتھ کے نام وہ کیا چلا رہی تھی اس وقت؟ اس نے ایک مرتبہ کہا بھائی مجھے معاف کر دے گا. نہیں, اس سے پہلے جس وقت جو چلانے لگی تو تم نے اس کا گلا پکڑا؟ چلانے لگے کہ میں بھاگ رہی ہوں, میں چلی جاؤں گی, آپ جاؤ گے واپس دکان پر, میں جب بھی چلی جاؤں گی, مجھے کوئی نہیں روک سکتا. پھر میں نے کہ نام اس کا گلا دبایا تھا اور جو سر پہ دوپٹہ تھا اس سے کہ نام جیسے پھندے دیتے ہیں. تمہارے گھر والے کہاں تھے؟ تمہارا باپ کہاں تھا؟ ماں کہاں تھی؟ تمہارے بہن بھائی کہاں تھے؟ بہن بھائی کے نام 2 بھائی تھے, وہ کہ نام دکان پر تھے اور جو چھوٹی بہن ہے وہ اوپر دوسرے کمرے میں تھی. والدہ میری مجھے آئی ہے چھڑانے کے لیے, میں نے دھکا دیا, والد صاحب بھی آئے, اس میں دھکا دیا, اندر سے کنڈی لگا لی ہے. اس کے بعد میں نے کہ نام ہے اس کا گلا تو میں پہلے دبایا تھا, جب بعد میں چھڑانے لائے پھر میں نے دھکا دیا ہے, پھر کہ نام ہے اس کا گئے ہیں. اس کے بعد دوپٹہ تھا سر پہ, سر کے دوپٹے کے ساتھ کے نام میں نے وہ جیسے پھندا دیتے ہیں. جو تم کہہ رہے ہو 100% سچ ہے؟ ابھی 100% سچ ہے. پھر سوچ لو, ابھی سچ ہے. یہ سچ نہیں ہے. تمہاری بہن کے دونوں بازو ٹوٹے ہوئے تھے, اس کے چہرے پہ یہاں پر یہ جو چہرے والی سائڈ ہے, یہ جو والی سائڈ ہے, یہ ساری دب چکی تھی, پھس چکی تھی. وہ کیسے پھس گئی؟ وہ ابھی نام ہے اس کا تھپڑ مارے تھے میں نے اور غصن مارا تھا. تھپڑ سے؟ ابھی تو تم مجھے کچھ اور بتا رہے بعد میں تھپڑ ہی مارا تھا میں نے کہ نام ہے, پہلے تھپڑ اور غصن. غصہ کس بات کا تھا؟ تم نے کون سا اسے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تھا؟ وہ تمہارے تھپڑ سے پھنس گیا؟ نہیں, تھپڑ مارا, پہلے غصن مارا, اس کے بعد میں نے تھاپا پکڑا تھا. کیوں؟ کس چیز کی تکلیف تھی جو تم نے اس دن اچانک تھاپا پکڑ لیا؟ ابھی تو تم گردن دبا رہے تھے. جب مری گئی تھی تو پھر مارنے کی کون سی ضرورت تھی؟ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے بھی نہیں مری ہے. یعنی کہ تم مارنا ہی چاہتے تھے؟ جی. کیوں؟ جب تم نے اس کی گردن دبا لی, تم نے دوپٹہ پکڑ کے اس کے گلے میں کھینچ لیا اور وہ اس کی سانس بند ہو گئی, وہ بے حس ہو گئی, اس کی کوئی حس کام نہیں کر رہی تھی, تو پھر تم نے اس کے منہ پہ کس لیے وہ کپڑے دھونے والے تھاپے مارے؟ تم جھوٹ بول رہے ہو. اب اس کو مارنا ہی چاہتا تھا. تم جھوٹ بول رہے ہو. اصل بات یہ ہے کہ 3 دن سے تم لوگوں نے اس کو کمرے میں بند کیا ہوا تھا, تم لوگ اس پہ تشدد کر رہے تھے, اس کے بعد تم لوگ اسے سوٹیوں سے, لکڑی کے ڈنڈوں سے تم اسے مار رہے تھے. اصل بات تو یہی ہے نا کہ تم لوگ ڈنڈوں سے, کپڑے دھونے والے تاپوں سے اسے مار رہے تھے. تم اور تمہارا باپ مل کر اس پر تشدد کر رہے تھے. جب اس کے دونوں بازو ٹوٹ گئے, تم لوگوں نے اس کی گردن دبائی, اس کا منہ کا جبڑا ٹوٹ گیا, پھس گیا, تم لوگ اسے مارتے رہے. اس کے بعد تم لوگوں نے دیکھا کہ ادموئی تو ہو چکی ہے, اب اس کا سانس باقی بھی ختم کر دو. ایک لڑکی جو آلموسٹ تمہارے یہاں آتی ہے قد میں, ایسے ہی ہے نا, ٹھیک ہے, 22 سال کی طاقتور نوجوان لڑکی, وہ یہ اس لڑکی کا گلا دبا رہا ہے, تو میڈیکلی بھی یہ بات پروو ہوتی ہے کہ جب آپ کسی انسان کو قتل کرتے ہیں, اس کا گلا دباتے ہیں, تو وہ آگے سے آپ کے ہاتھ منہ کو نوچتا ضرور ہے. اور وہ خاتون تھی, اس نے اس کے منہ کو نہیں نوچا, اس کے چہرے پہ کوئی اسکریچ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے پہلے تشدد کر کر کے اسے اتنا زیادہ نڈھال کر دیا تھا کہ وہ اس پوزیشن میں ہی نہیں تھی, اور اس میں اس کا باپ بھی شامل تھا. اب اور کتنا جھوٹ بولو گے؟ کہاں ہے تمہارے چہرے پہ کوئی اسکریچ؟ اس نے نہیں کہ نام ہے ایسا, اس نے جو کپڑے تھے نا بیڈ والی جو, ان سے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ نڈھال تھی, اس کو چوٹیں اتنی آئی ہوئی تھی, اس کے دونوں بازو ٹوٹ چکے ہیں انیشل رپورٹ کے مطابق. وہ کس نے توڑے ہیں؟ تم نے. کس نے توڑے ہیں اس کے بازو؟ اپنی بازو کے نام ہے وہ تھاپا جو لگ گیا ہوگا کہ نام میرے سے غلطی پر میں نے دونوں بازوؤں پہ. ابھی دونوں بازو نہیں ٹوٹے تھے کہ نام ایک ہیئر لائن جتنا فریکچر بھی آ جائے نا تو اس کی تکلیف برداشت نہیں ہوتی. ابھی بھی سچ اگل دو, تمہارے باپ کا کیا قصور تھا بیچ میں؟ کیسے آپ اس سارے معاملے میں کتنا قصوروار ہے وہ؟ ابو قصوروار نہیں, ابو نے تو کوشش کی ہمیں چھڑانے کی. تمہارے دونوں بھائی قصوروار ہیں, تمہارا باپ قصوروار ہے. یہ چاروں مردوں نے مل کے اس نہتی خاتون کو مار مار کے ادموا کر دیا, صرف اس بنیاد پر کہ اس نے ان کو یہ بتایا کہ وہ شادی کرنا چاہتی ہے. اور بالآخر جب وہ زخموں کی تاب نہیں لا رہی تھی تو اس شخص نے اس کی گردن دبا دی. اور پھر اس کے بعد کیا کیا, ذرا وہ بھی بتاؤ. اس کے بعد میں مار کے میں چلا گیا تھا. پھر کیا ہوا؟
اس بعد میں گھر سے چلا گیا تھا. بعد میں تھوڑی دیر بعد کے نام ہے جب وہ تم مار کے گھر سے چلے گئے اور تمہارے ماں باپ نے تمہیں کچھ نہیں کہا؟ وہاں میں بھاگ کے چلا گیا تھا کہ نام. تمہارے ماں باپ نے شور بھی نہیں ڈالا محلے میں؟ وہاں میں نے شور ڈالا. کیا ڈالا؟ مجھے صرف رونے کی آواز ہی آ رہی تھی کہ نام کہ وہ مر گئی ہے. یہ شور نے ڈالا کہ ہمارے بیٹے نے قتل کیا. تم لوگ اس کی تدفین کے مراحل پورے نہیں کر رہے تھے؟ اس کو غسل دے کے تدفین کی تیاری نہیں کر رہے تھے؟ وہ رشتہ دار جب اکٹھے ہوئے ہیں تو نام ساروں نے یہی فیصلہ کیا کہ جا کے نام گاؤں میں دفناتے ہیں. کیوں دفناتے ہیں؟ جب قتل کر دیا تو تمہیں پکڑوانے کا فیصلہ کیوں نہیں کیا تمہارے باپ نے؟ اس کا تو مجھے نہیں پتا. کیونکہ وہ شامل تھا. بہرحال میں چلا گیا تھا کہ نام باہر کو. جس وقت تو نے اپنی بہن کو قتل کر دیا، گھر میں کوہرام مچ گیا، تیرے باپ نے یا بھائیوں نے 15 کال کیوں نہیں کی؟ اس کی تدفین کی تیاریاں ہی کیوں شروع کر دی؟ پورے محلے کو، پورے علاقے کو، تمام رشتہ داروں کو فون کر کے اطلاع دے دی، لیکن پولیس کو اطلاع نہیں دی. اب اس بات کا مجھے نہیں کیونکہ وہ شامل ہے تیرے ساتھ. 2 بھائی تھے، وہ دکان پر تھے اور میں گھر سے کہ نام میں بھاگ گیا تھا. کال کی یا نہیں کی اس بات کا مجھے نہیں پتا. بعد میں وہ میرے پھوپھا جان ہے، وہ مجھے لے کے آئے تھے ادھر جب یہ تو واپس کے نام ہے پولیس کی کسٹڈی میں آ گئی تھی. پولیس کو اطلاع کسی اور نے دی؟ ابھی آپ سے میں نے تمہارے گھر میں سے کسی نے نہیں دی؟ مجھے اس بات کا نہیں معلوم. ناظرین، ان لوگوں کے گھر میں تشدد ہوتا ہے ایک نوجوان لڑکی پر، وہ ان لوگوں کی ثقافت کی بھینٹ چڑھ جاتی ہے، جان سے ہاتھ دھو بیٹھتی ہے. اس شخص کا والد پورے خاندان کو اطلاع دیتا ہے کہ ہماری بچی حادثاتی طور پر مر گئی ہے. XYZ کوئی بھی ریزن بتاتے ہیں، سیڑھیوں سے گر گئی، کچھ بھی ہو گئی، پر وہ 15 کال نہیں کرتا. اس کے بھائی جوان ہیں، 15 کال نہیں کرتے. اس کی ماں 15 کال نہیں کرتی. یہ لوگ اس کے کفن دفن کی تیاری شروع کر دیتے ہیں. اور بالآخر کوئی اللہ کا بندہ، کہتے ہیں نا قتل چھپتا نہیں ہے، بیچ میں سے اس کو ترس آ جاتا ہے اور وہ پولیس کو اطلاع دیتا ہے. اور تدفین سے پہلے ہی پولیس موقع پہ پہنچ جاتی ہے اور لڑکی کے چہرے کے ڈیمیجز، اس کے جسم پہ نشان دیکھ کر فوری طور پر ڈیڈ باڈی کو کسٹڈی میں لے لیتی ہے. اور اس کے بعد جب پوسٹ مارٹم رپورٹ آتی ہے تو اس میں پتہ چلتا ہے کہ اس کی یہ تمام جو ہڈی ہے کھوپڑی سے لے کر جو لائن تک یہ پھس چکی ہے، ٹوٹ چکی ہے. اس کے دونوں بازو ٹوٹ چکے ہیں، اس کے جسم پر جگہ جگہ نشانات ہیں تشدد کے، اور آخر میں اس کا گلا بھی بے دردی سے دبا دیا گیا ہے. اور اس کے بعد اس کے باپ کو یکدم یاد آتا ہے، او میری تو بیٹی قتل کر دی میرے بیٹے نے، اور وہ بھاگ کے مدیت لے لیتا ہے. لیکن ایسے میں کہتے ہیں نا کہ اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. پولیس آفیشلز کے مطابق چونکہ اس کا باپ بھی گنہگار ہے اور وہ اس کو بھی شامل تفتیش کر رہے ہیں. وہ گنہگار ہے اور اس کو سزا دلوائی جائے گی، اور اس کیس میں اب اسٹیٹ بھی مدعیت لے گی کیونکہ مدعی خود شامل ہوگا اس ساری تفتیش کے اندر. خدارہ غیرت اور انا کے نام پر ہم رشتوں کی بلی چڑھا دیتے ہیں. اس بات کو ہر بار ہم سمجھاتے ہیں، لیکن شاید وہ کمبخت دھڑا اس معاشرے کا یہ سمجھنے کو تیار ہی نہیں جو عورت کو صرف پاؤں کی جوتی سمجھتا ہے. اس کو سمجھیے، عورت کو عزت، مقام، اس کے حقوق رب کائنات نے دیے ہیں جو کہ آپ چھین نہیں سکتے. اگر چھیننے کی کوشش کریں گے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ اعلان جنگ کریں گے، تو نتیجہ ایسے رسوائی میں نکلے گا جیسے آج یہ کھڑا ہے. اور آج اس کا باپ اسی طرح ہتھکڑیوں میں جکڑا جائے گا اور قانون اسے پھانسی کے تخت تک لے جائے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے نیلا زکا کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.